अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जनाब। और फिर एक और झूठ पकड़ा गया, और वो झूठ क्या है? वो झूठ है अनवर मकसूद को फ़ौज ले गई थी। मैं सलूट पेश करता हूँ वो राजा क्या नाम है, राजा आदिल साहब के स्टाइल में। तो सलूट पेश करता हूँ कि यूथिए कैसे अपने आप को जो है ना ज़लील ख्वार करवा रहे हैं और करवाएंगे। मैंने कहा था आप पिछली वीडियोस उठा के देख लें। मैंने कहा था कि ये सोशल मीडिया पीटीआई को मरवाएगा। जो अपनी तरफ से ये लेके आए थे ना ब्रिगेड कि ये दूसरों को रौंद डालेंगे, वो एक्चुअली खुद रौंदे गए हैं। वजह ये होती है कि जब आप झूठ पे अपनी कोई चीज़ कायम करें तो वो ज़्यादा देर नहीं टिक सकती, क्योंकि होता ये है कि जिसने झूठ पे कायम किया होता है ना, वो फेस पे लेके सच को चल रहा होता है, लेकिन बैक एंड पे सारा झूठ होता है। तो फिर जब वो कॉन्ट्राडिक्ट होता है ना, तो फिर वो आहिस्ता आहिस्ता एक्सपोज होना शुरू हो जाता है, और यही इनके साथ हुआ है। तो अनवर मकसूद के बारे में जो इन्होंने छोड़ी थी, और मेरे ख्याल में शायद आदिल राजा साहब ने ही छोड़ी थी कि उसको पकड़ा गया है, तो वो उन्होंने खुद आके बता दिया है कि मैं नहीं पकड़ा गया। गो के अब उसको कह रहे हैं कि वो जी उसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। तो ऐसी कोई बात नहीं हुई होगी। आई एम 101% श्योर। ये नहायत ही कोई बेवकूफ़ होगा कि जो ये काम करे कि अनवर मकसूद जैसे बुज़ुर्ग बंदे को साथ जो है ना वो इस तरह का करे। वो बंदा खुद कह रहा है कि मेरे पास तो कोई मोबाइल है ही नहीं, और ये सारे झूठे जो है ना मेरे नाम के चलते। तो आपकी सोशल मीडिया एक बार फिर एक्सपोज हुई, एक बार फिर हज़ार झूठों के बाद फिर एक, बल्कि ये अब लाख की कैटेगरी में जाने वाले होंगे। कहाँ कहाँ पे इन्होंने झूठ नहीं बोला। खान ने कितनी इन्होंने गेम्स चलाई, अपने वज़ीरों को इन्होंने कहा कि उनको तशद्दुद बनाया गया, जबकि उन्होंने कहा कि भाईजान हमारे एक्सीडेंट हुए हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। फिर इन्होंने कई बंदों को मरवाया। ज़िले शाह का इन्होंने झूठ फैलाया, जिसके बारे में खुद जिस बंदे की गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ वो पीटीआई वाला निकला। दैट वाज एन एक्सीडेंट जिसको इस्तेमाल करना चाहा। फिर रेहान जो इनका केपीके में एक वर्कर था, उसके बारे में इन्होंने लाशें बेचने की कोशिश की। ये लाशें बेचते हैं, वजह ये है क्योंकि ये एक पार्टी नहीं है, ये कल्ट है, ये एक प्रोजेक्ट है, जिस प्रोजेक्ट का मेन मकसद है पाकिस्तान को तबाह करना। इसी वजह से उस जैसे कहते हैं ना काफ़िले में सारे मिलते गए, तो उसी काफ़िले में जो ये मुल्क दुश्मन काफ़िला है ना, इसमें सारे जो मुल्क दुश्मन है ना वो मिलते जा रहे हैं। अब ये देखिए, ये आदिल राजा टाइप, ये मेहदी टाइप, ये कौन लोग हैं? इनका आप थोड़ा सा ट्रैक रिकॉर्ड चेक करें। ये वो हैं जो कि अपनी आर्मी से नाराज़ हुए हैं। देखें, आर्मी और इस्टेब्लिशमेंट के जो तरीक़ेकार है उस पर मैं बहुत ज़्यादा तनकीद करता हूँ, और मैंने हमेशा से ये बात की है ऑन दी रिकॉर्ड और ऑफ दी रिकॉर्ड, यानी कि जब से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और उससे पहले भी, बल्कि पहले मैं ज़्यादा तनकीद करता था। आजकल वो वाले हालात नहीं रहे। इंटरफेरेंस जब होगी वो गलत होगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अपने मुल्क के पीछे पड़ जाएं। आर्मी को दुरुस्त करना है, हमने लोगों के रवैयों को बेहतर करना है। हम ये चाहते हैं कि लोगों के रवैये बेहतर हों, डेमोक्रेटिक रवैये हों, अपने अपने एम्बिट में काम करें, पर हम ये नहीं चाहेंगे कि फ़साद फैले। ये फ़साद फैलाने वाले, अल्लाह ताला ने भी ऐसे लोगों के बारे में यही बात की है कि ये अपनी तरफ से कहेंगे कि हम तो इस्लाह करने आए हैं, पर यही एक्चुअली फ़सादी होंगे, और यही फ़साद है। हर झूठ, आदिल राजा को अगर आप देख लें, कभी कभी ट्विटर पे वो उसकी ट्वीट्स आती रहती हैं, वो क्या है, फ़ोटोशॉप करके दूसरों का मजाक उड़ा देगा। इज़ दिस अ सीरियसनेस? इज़ दिस ऑन अ फैक्ट? नहीं। तो ये सारे एक्सपोज होंगे। और शहबाज गिल जो अमेरिका में बैठ के ये सारी साजिशें कर रहा है, वो भी अपना हिस्सा डाल रहा है। यहाँ से हाय हाय करके गया था, और वहाँ पे देखें, और यही बातें बनाते थे कि जी नून लीग वाले, पीपल्स पार्टी फ़ौरन बीमार हो जाते हैं। बिल्कुल सही कह रहे थे। तो फिर खुद क्या किया था? एक्टिंग याद है शहबाज गिल की? तो ये इनकी हालत चेक कर लें, वहाँ पे बैठे हुए हैं, और यही गद्दार हैं एक्चुअली। अपनी तरफ से दिखा रहे हैं कि जनाब साहब अफ्तारियाँ कर रहे हैं, हरकतें तुम्हारी इस्लाम दुश्मनों वाली हैं, यहूदियों को तुम सपोर्ट करते हो, वहाँ पे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात करते हो।
اور افطاری دکھا کے اپنی طرف سے شو کر رہے ہو کہ جناب صاحب تم بڑے مسلمان ہو. شرم کچھ بھی نہیں آتی. آف کورس یہ تو ایک بڑا بے وقفانہ قسم کی میں نے ایک طرح سے بات کر دی ہے. ان کا شرم سے کیا تعلق ہے؟ یہ تو فنڈڈ ہے. وہاں پہ اکٹھے آپ نے کر لیے جو کہ پیڈ بندے تھے یا جو مینٹلی ریٹارڈڈ بندے تھے، ان کا ایک چھوٹا سا گروپ کر کے آپ نے بل بورڈز وغیرہ چلا دیے، بار بار گاڑیاں آگے پیچھے چل رہی ہیں. ڈزنٹ میٹر، اس طرح قومیں نہیں چلتی. کر لو، پیسے ہی ضائع ہونے ہیں، سرکولیشن آف منی ہے. وہ بل بورڈ والے نے کما لیا، جو شرکاء آئے تھے انہوں نے کما لیا، لیکن انشاءاللہ اثر نہیں ہوگا. چالیں اللہ تعالیٰ کی ہی کامیاب ہوتی ہیں. آپ جو مرضی کر لیں یہ نہیں ہوگا. آپ جتنی مرضی جھوٹی باتیں پھیلا دیں، آپ جتنی مرضی بار انور مقصود کو پکڑوا لیں، اس کو پھانسی چڑھوا لیں، اس کو گاڑیوں کے نیچے رون دیں، لیکن یہ جھوٹ نہیں چلے گا. جس طرح شندانہ گلزار نے بھی جھوٹ بولا، مروت نے بھی جھوٹ بولا، یہ پارٹی اوورآل جھوٹ اور فتنے پہ محیط ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. یہ بات یاد رکھیں. اس طرح ملک نہیں چلے گا، اور انشاءاللہ ان کے بغیر اب ملک چلے گا اور ان کے بغیر ملک چلانا پڑے گا. میں بار بار کہتا ہوں، میں اب دوبارہ اس کو کہوں گا کہ 9 مئی کے ملزموں کو آپ کیفر کردار تک پہنچا دیں، انکلوڈنگ عمران خان. وی ڈونٹ نیڈ عمران خان، وی سرٹنلی ڈونٹ نیڈ عمران خان. ہم نے ہینڈسم ہمیں نہیں چاہیے. ایسی بے وقفانہ قسم کی ویڈیو ہے کہ لوگ سوال پوچھتے ہیں یوتھیوں سے کہ کیا پاکستان کو دیا؟ شعور دیا. کیسا شعور دیا جس میں نہ آپ کو تمیز ہے، نہ آپ کو پاکستان سے محبت ہے، نہ اسلام سے محبت ہے؟ آپ کو کس بات کا شعور دیا؟ کے پی کے میں کیا کیا آپ نے؟ نہیں وہ نہیں پوچھنا. وی کین ناٹ آسک سچ تھنگس، کیونکہ دیوتا ہے، اس کی پوجا کرنی ہے بغیر اس کے دیکھے کہ اس نے ملک میں غریبوں کے لیے کیا کام کیا. اس وقت بیٹھا ہوا ہے، کیا کر رہا ہے؟ کوئی غریبوں کے حق میں فیور میں کوئی بات آئی ہے؟ نہیں آئی. اوورآل دیکھ لیں. آپ اس طرح کریں کہ سب کلپس جو ہے نا اوپر نیچے ان کے ذرا اکٹھے جو ہے نا وہ پڑھیں یا دیکھیں. آپ کو پتہ چل جائے گا انتشار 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 انتشار، بد امنی انتشار، یہ ساری چیزیں آپ کو ملیں گی. ملک دشمنی، کچھ اور نہیں ملے گا. اسلام دشمنی. غزہ کی قرارداد میں جو پاس ہوئی ہے قومی اسمبلی میں، دیکھ لیں کہ اس نے کیا کردار ادا کیے. تو آپ جتنے مرضی جھوٹ پھیلا لیں، آپ جو مرضی کریں، انور مقصود کو مروائیں، زندہ کریں، عمران خان کو زندہ کریں، مروائیں، جو مرضی کریں، آپ نے اپنے آپ کو ننگا کر دیا. جس طرح عمران خان کہتا تھا نا، ننگا کر دیا، اس کو ننگا کر دیا، عثمان ڈار کو، عثمان ڈار کے ڈرائیور کو، سب کو ننگا کر دیا. تو بھائی جان آپ خود ننگے ہوئے ہیں، اور اس کا سہرا جس طرح بلہ آپ نے گوایا اپنی حرکتوں سے، حکومتیں گوائی آپ نے اپنی حرکتوں سے، اسی طرح سوشل میڈیا بھی اپنے آپ کو ننگا کر رہا ہے اپنی حرکتوں سے، اپنے جھوٹ سے. اللہ حافظ.